नाज़रीन ग्रामी, हर मुल्क की कुछ कमजोरियां होती हैं और कुछ चीजें उसकी ताकत होती हैं। मुल्क की कमजोरियों के मुकाबले में ताकत का ग्राफ अगर बुलंदियों पर हो तो उस मुल्क का शुमार ताकतवर मुल्कों में होता है, और अगर ताकत के मुकाबले में कमजोरियां ज्यादा हों तो उन ममालिक का शुमार कमजोर ममालिक में होता है। किसी भी मुल्क की ताकत का अंदाजा लगाना हो तो चार चीजों को देखा जाता है: मईशत, फौजी ताकत, जुग्राफियाई हदूद और सियासी असर रसूख। इन्हीं चार बातों को मद्देनजर रखते हुए हम दुनिया के 10 ताकतवर तरीन मुल्कों के बारे में बात करेंगे, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। इसलिए पाकिस्तान की ताकत की भी बात की जाएगी और यह भी बात की जाएगी कि कमजोर मईशत होने के बावजूद मुल्क पाकिस्तान की ताकत का आखिर राज क्या है। इसके पास आखिर कौन सी ऐसी ताकत है जिसके बलबूते पर बड़ी से बड़ी ताकत भी इसकी तरफ मैली आंख से नहीं देखती और ना ही देखने की जुर्रत कर सकती है। रही बात भारत की, तो भारत जैसी बड़ी मुआशी मंडी भी इसे डराने धमकाने के लिए सिर्फ बड़कों का ही इस्तेमाल करती है। इससे कबल कि मैं पाकिस्तान समेत दुनिया के 10 ताकतवर तरीन मुल्कों की ताकत के बारे में आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह करूं, इतनी गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका की। यह दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क है जिसे दुनिया में सुपर पावर का दर्जा हासिल है। इसके सियासी असर रसूख की बात की जाए तो दुनिया के ताकतवर इदारे नेटो फोर्सेस, वर्ल्ड बैंक, अक़वाम मुत्तहिदा इसके जेर असर काम करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में इसके पास वीटो पावर है, जिसकी वजह से यह दुनिया पर अपनी मर्जी के फैसले मुसल्लत कर सकता है, और साउथ कोरिया के अलावा हर मुल्क में इसका फौजी अड्डा कायम है। मईशत के लिहाज से 18.57 ट्रिलियन डॉलर के साथ यह दुनिया की सबसे बड़ी मईशत है। हजारों किलोमीटर समंदर से घिरा हुआ यह मुल्क जुग्राफियाई लिहाज से मुकम्मल तौर पर महफूज है। नाज़रीन ग्रामी, दुनिया में इस वक्त चाइना को अमेरिका के मद्दे मुकाबले देखा जाता है। IMF के एतबार से तो अमेरिका सबसे बड़ी मईशत है, लेकिन अगर फॉरेन रिजर्व के एतबार से देखा जाए तो चाइना 3.3 ट्रिलियन डॉलर के साथ दुनिया की सबसे बड़ी और मजबूत मईशत है। सियासी असर रसूख को देखा जाए तो इसके पास अक़वाम मुत्तहिदा में वीटो पावर की रुकनियत है, जिसकी वजह से दुनिया लाख इख्तिलाफात होते हुए भी चीन के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई नहीं कर सकती। रूस और पाकिस्तान के साथ इसके बेहतरीन ताल्लुकात इसके सियासी कद को अमेरिका के बराबर खड़ा कर देते हैं। इसके मेगा प्रोजेक्ट वन बेल्ट रोड मंसूबे ने अमेरिका के लिए भी खतरे की घंटी बजा दी है, क्योंकि यह मंसूबा मुकम्मल होते ही अमेरिका का सियासी और फौजी असर रसूख चीन के आगे घुटने टेक सकता है। पाकिस्तान में कायम करदा CPEC मंसूबा इसकी एक मिसाल है। रूस, अमेरिका, इसराइल और यूरोपीय यूनियन अगर बाहमी इत्तेहाद करके रूस पर चढ़ाई कर दें तो फिर भी वो रूस को फतह नहीं कर सकेंगे, क्योंकि इसका सर्द तरीन मौसम और मुंजमद समंदर जुग्राफियाई एतबार से इसकी सबसे बड़ी ताकत है। फौजी ताकत को देखा जाए तो अमेरिका और यूरोपीय यूनियन को नेटो इत्तेहाद की जरूरत ही रूस का मुकाबला करने के लिए पेश आई थी। असले की बात की जाए तो पूरी दुनिया में इसके असले की डिमांड है और इसके एटमी हथियार अमेरिका से भी जायद है। सलामती कौंसिल में इसके पास वीटो पावर है, जो सियासी एतबार से इसे अमेरिका के बराबर ला खड़ा करती है। तुर्की, चीन और पाकिस्तान के साथ इसके बेहतरीन ताल्लुकात भी अमेरिका के लिए किसी भी खतरे से कम नहीं है। बरतानिया, दोस्तों, एक वक्त था कि बरतानिया सुपर पावर था, दुनिया के 1/4 हिस्से पर हुक्मरान था, मगर इसका कुल रकबा पंजाब के बराबर है। मगर अब भी इसे दुनिया में सॉफ्ट सुपर पावर का दर्जा हासिल है। यूरोपीय यूनियन से निकाले जाने के बावजूद इसे कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि ये अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के दरमियान एक चैन का काम करता है। इसकी सबसे बड़ी ताकत पूरी दुनिया से अच्छे ताल्लुकात, इल्म हुनर में सबसे आगे और इसका मुहज्जब तरीन कौम होने का स्टेटस है। इसका दावा है कि ये अमेरिका से कई दर्जा मुहज्जब तरीन कौम है, और हकीकत में ऐसा है भी। सियासी असर रसूख के एतबार से इसके पास भी वीटो पावर है, जिसकी वजह से ये किसी भी फैसले पर असरअंदाज हो सकता है। फ्रांस की बात की जाए तो यह वाहिद मुल्क है जिसकी एक हां या ना से अक़वाम मुत्तहिदा और यूरोपीय यूनियन का फैसला तब्दील किया जा सकता है, क्योंकि सलामती कौंसिल में इसके पास भी वीटो पावर है और यूरोपीय यूनियन का यह बानी है। इसके फैसले के आगे तमाम यूरोपीय ममालिक को सरे तस्लीम खम करना पड़ता है, जिसकी वजह से इसकी मुफादात और सरहदें बिल्कुल महफूज है। इसके पास कोई बड़ी फौजी ताकत तो नहीं है, अलबत्ता इसकी ताकत इसके तैयार करदा मेराज और राफेल जैसे 4th और 5th जनरेशन लड़ाका तैयारे हैं, जिनकी डिमांड पूरी दुनिया में है। इसी वजह से यह असलहा बेचने वाला चौथा बड़ा मुल्क है। दोस्तों, इसराइल की बात की जाए तो यह वाहिद मुल्क है जिसके पास ना बड़ी फौज है
اور نہ ہی کوئی سیاسی اثر و رسوخ، نہ مضبوط معیشت ہے اور نہ ہی محفوظ جغرافیہ۔ لیکن اس کے باوجود اس کے پاس اتنی بڑی طاقت ہے کہ اگر یہ جانے انجانے میں امریکی مفادات کو نشانہ بھی بنا دے تو معافی مانگنا تو دور، امریکہ کے پاس اتنی جرت بھی نہیں کہ اس سے پوچھ ہی سکے۔ بات یہیں ختم نہیں ہوتی، بلکہ امریکہ اور یورپی یونین اور تمام عالمی ادارے اس کی حفاظت کو مقدس فریضہ سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ مشرق وسطی میں اس کے علاوہ کوئی ایسا اتحادی نہیں ہے جو ان کے مفادات کا تحفظ کر سکے۔ امریکی اور یورپی سرمایہ کار بھی بلا جھجک اور بے دریغ اسرائیل میں سرمایہ کاری کرتے ہیں، جو اس کی معیشت کو مضبوط بناتے ہیں۔ لیکن اگر امریکہ اور اسرائیل دوستی میں ذرا سی بھی دراڑ آتی ہے تو یہ کمزور ترین ملک ہے۔ سعودی عرب کی بات کی جائے تو اسلامی دنیا میں اگر کسی بھی ملک کے بیک وقت دو بڑی طاقتوں روس اور امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں تو وہ سعودی عرب ہے۔ سعودیہ اس وقت تیل کی دولت سے مالا مال ملک ہے۔ امریکہ سعودیہ کا بالکل ایسے ہی تحفظ کرتا ہے جیسے وہ اپنے ملک کا کرتا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس پوری دنیا میں سعودی مفادات کا تحفظ کرتی ہے۔ ایک معاہدے کے تحت سعودیہ کی مکمل حفاظت امریکہ کے ذمہ ہے، جس کے بدلے وہ سعودیہ سے سستا تیل وصول کرتا ہے۔ یعنی اگر سعودی عرب کی کسی کے ساتھ جنگ چھڑ جاتی ہے تو امریکہ اس کی حفاظت کے لیے پوری طاقت لگا دے گا۔ دوسری جانب مقدس مقامات حرمین شریفین کی وجہ سے پوری دنیا اسلام اس کا تحفظ کرنا اپنا مذہبی فریضہ سمجھتی ہے، اور سعودی مسلمان اس کمزوری کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے امریکہ کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے۔ دوستو، اگر ترکی کی بات کریں تو عالم اسلام میں یہ واحد ملک ہے جو امریکہ کو امریکہ کی ہی زبان میں جواب دیتا ہے، جو کہ امریکی اتحادی ہونے کے باوجود اس کے غلط فیصلوں کو یکسر مسترد کر دیتا ہے۔ اس کے امریکہ کے سیاسی حریف چین اور روس، جبکہ مذہبی حریف ایران اور پاکستان کے ساتھ انتہائی گہرے تعلقات ہیں، اور پاکستان کو تو یہ اپنا دوسرا گھر سمجھتا ہے۔ اس کا جغرافیہ اس کی سب سے بڑی طاقت ہے، کیونکہ یہ ایشیا اور یورپ کے سنگم میں واقع ہے۔ اس وجہ سے امریکہ اور روس دونوں ہی چاہتے ہیں کہ یہ ہمارا اتحادی بن کر رہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی اس اہمیت کو سمجھتے ہوئے بڑی طاقتوں کی کمزوری کا بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے۔ خلافت عثمانیہ کا مرکز ہونے کی وجہ سے عالم اسلام میں اسے قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور طیب اردگان کے برسر اقتدار آنے سے مسلم دنیا انہیں اپنا ہیرو مانتی ہے۔ دوستو، اگر ایران کی بات کریں تو مشرق وسطی میں اگر کوئی ملک امریکی اور اسرائیلی مفادات کی راہ میں حائل ہے تو وہ ایران ہے، کیونکہ اگر یہ ملک نہ ہوتا تو امریکہ پورا مشرق وسطی ہڑپ کر چکا ہوتا۔ اسلامی انقلاب کے بعد جب اس نے امریکی پالیسیوں کے خلاف کام کیا تو امریکہ نے اس پر پابندیاں لگا دی، تو اس نے پابندیوں کو اپنا ہتھیار بنا لیا اور روس اور چین سے بہتر تعلقات قائم کر لیے، اور غیر اعلانیہ طور پر ایٹمی ہتھیار بھی تیار کر لیے۔ جغرافیائی اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ صرف آبنائے ہرمز پر پہرا لگا دے تو دنیا کی 1/3 تیل کی سپلائی متاثر ہو جائے۔ سیاسی اثر و رسوخ کے اعتبار سے شیعہ مسلم اکثریتی آبادی والے ممالک اسے مقدس مقام سمجھتے ہیں، جبکہ سنی مسلم ممالک بھی اختلافات کے باوجود امریکی اتحادی بننے سے گریز کرتے ہیں۔ دوستو، اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان ایشیا کے اس حصے میں واقع ہے جو حصہ عالمی معیشت اور سیاست کا مرکز بنتا جا رہا ہے۔ جغرافیائی اعتبار سے دیکھا جائے تو چین کو عرب ممالک تک کاروبار کو وسعت دینے کے لیے پاکستان کی مدد درکار ہے۔ دفاعی اور تجارتی معاہدوں کے بعد تو پاک چین تعلقات بہتر سے بہتر کی طرف جا رہے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی طاقت پاک فوج کی حب الوطنی اور ISI کی غیر معمولی قابلیت ہے، جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیے کہ اسی فوج نے سوویت یونین جیسی ناقابل تسخیر طاقت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا، اور امریکہ بہادر جس ہدف میں پچھلی 2 دہائیوں سے افغانستان میں ناکام ہو چکا ہے، پاک فوج نے 10 سال سے بھی کم عرصے میں مسلح نیٹ ورک کو جڑ سے اکھاڑتے ہوئے پاکستان میں امن کی فضا قائم کر دی تھی۔ اس کی دوسری بڑی طاقت اس کا نظریہ اسلام ہے۔ کمزور معیشت ہونے کے باوجود پوری دنیا اسلام اسے اسلامی قلعہ سمجھتی ہے، اور اس کی ایٹمی طاقت کو اسلامی طاقت سمجھا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اسرائیل جیسا ملک جس کے آگے بھارت اور امریکہ ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہیں، وہ پاکستان پر حملہ کرنا تو درکنار کسی قسم کا بیان دینے سے بھی گریز کرتا ہے۔ البتہ بھارت کو استعمال کرتے ہوئے اپنا غصہ پاکستان پر نکالنے سے گریز نہیں کرتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ وہ واحد ملک ہے جو اتنے فاصلے پر ہونے کے باوجود اسرائیلی وجود کے لیے خطرہ ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے بھی ضرور